बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ अपडेट्स और मैं हूं ज़हीर आलम। और आज के प्रोग्राम में हम आपको जो है वो कोरोना के हवाले से कुछ मालूमात फ़राहम करेंगे। आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं डॉक्टर जवाद अफजल कियानी, पब्लिक हेल्थ और फैमिली मेडिसिन में ये माहिर हैं और इसके अलावा ये PhD स्कॉलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि कोरोना वायरस जो है वो है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे इस अहम टॉपिक पे बात करने के लिए मदऊ किया। असल में कोरोना वायरस है क्या? कोरोना वायरस बेसिकली एक वायरस है जो कि पहले से दुनिया में मौजूद है, मगर इसकी पहली बार इस तरह फैलाव हुआ जिसकी वजह से तबाहकारियाँ हुई और हमें अब पता लगता है कि ऐसे बहुत से वायरसेस हैं जो दुनिया में मौजूद हैं, मगर क्योंकि हमें उनका इल्म नहीं है इसलिए हम उनके बारे में कुछ नहीं जानते। अब हमने ये कोशिश करनी है कि इस वायरस के बारे में क्या अलामात और क्या चीज़ें हैं जिसको हमने देखते हुए इसके ट्रीटमेंट के लिए और इसकी वैक्सीनेशन के लिए हल की तरफ जाना है। कोरोना वायरस असल में एक वायरस है और वायरस के बारे में हम ये जानते हैं कि वायरस जिस तरह बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया क्योंकि एक मुकम्मल सेल होता है जो कि अपने तौर पे ज़िंदगी जी सकता है या गुजार सकता है। वायरस उसी सेल का एक छोटा सा हिस्सा जो कि RNA या DNA की सूरत में होता है पाया जाता है। और वायरस अमूमन हम इसको गैर जानदार के तौर पे लिया जाता है क्योंकि ये सेल का एक हिस्सा है और ये गैर जानदार होता है, इसलिए इसका फैलाव हमेशा कांटेक्ट या ड्रॉपलेट इन्फेक्शन की सूरत में होता है। जी, इस वायरस की 7 किस्म की इकसाम हैं, जिनमें से 4 ऐसी इकसाम हैं जो कि नुकसानदेह नहीं हैं और 3 इकसाम ऐसी हैं जिनमें से 2 इकसाम पहले दुनिया में मौजूद हैं जो कि हम MERS और SARS के नाम से जानते हैं। ये तीसरी किस्म है जिसको हम कोविड-19 कहते हैं जी। और इस कोविड-19 जो कि आजकल वबाई सूरत इख्तियार कर चुका है, हम उसके मसाइल का शिकार हैं और जिसकी वजह से हम आजकल हमारा हेल्थ सिस्टम पूरे दुनिया का इस चीज़ को काबू पाने में अभी तक मुश्किलात का शिकार है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि इस वायरस से जो है वो बचाव कैसे मुमकिन है? इस वायरस से बचाव के लिए इक़दाम करने में मुश्किलात ये हैं कि हमें लोगों को ये समझाना बहुत मुश्किल हो रहा है कि इसके लिए सबसे बेहतर तरीकाकार क्या है। तो इस वायरस के बचाव के लिए जो जिस्म में जब ये दाखिल हो जाता है, क्योंकि ये खुद जानदार नहीं है, तो चीज़ों को छूने से जिन पे वायरस मौजूद हैं, जिस तरह टेबल है, जिस तरह मेरी ये किताब है, जिस तरह दरवाजे के हैंडल हैं, इनको छूने से क्योंकि उसमें वायरस की मौजूदगी पाई जाती है और जब वो हमारे हाथ से लगता है और उसके थ्रू हमारे मुंह में या हमारे नाक के रास्ते जब वो हमारे निज़ाम तनफ़ुस में चला जाता है तो वहाँ से वो नुकसान पहुँचाना शुरू कर देता है और वो एक एक जानदार की हैसियत इख्तियार कर जाता है जो कि इन्फेक्शन को फैलाने में भी माविल साबित होता है। एहतियात तदबीर में 3 बड़े ऐसे काम हैं जो हमने करने हैं, जिनमें सबसे पहले नंबर पे है सोशल डिस्टेंसिंग। सोशल डिस्टेंसिंग एक ऐसी इख्तरा है जो कि हमारे मुल्क में नहीं पाई जाती। दुनिया भी इस पे काम करने में मुकम्मल तौर पे कामयाब नहीं हो सकी क्योंकि इसका मकसद आप एक शख्स जो कि आपके पास बैठा है उससे आपका फासला, वो फासला आमतौर पे कमो बेश 3 फीट से ज्यादा का होना चाहिए। हमारे यहाँ इस फासले को मेंटेन रखना चूंकि हमारे यहाँ ये चीजें इख्तियार करना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि हमारे सोशल नॉर्म्स, हमारे कल्चर, हमारे इखलाक और हमारे तमद्दुन और हमारी रिवायात में ये चीज पाई जाती है, जिसकी वजह से हमें इसको इख्तियार करने में ज्यादा मुश्किलात का सामना है। जी। मेरी तमाम आवाम से गुजारिश है जो मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं इस प्रोग्राम के मकसद से आपको ये मैसेज पहुंचाना चाहता हूँ कि आप घरों में रहें और एक दूसरे से फासले को बरकरार रखें ताकि हम इस कोरोना को फैलाव का बाइस न बने बल्कि इसके फैलाव के तदारुक की वजह बन सके। अच्छा, ये पाकिस्तान में इतनी तेजी से क्यों फैल रहा है? इसकी कोई खास वजूहात? पाकिस्तान में इसका फैलाव इस वजह से तेजी से बढ़ रहा है क्योंकि हमारी इखलाकी और हमारी तमद्दुनी रिवायत जो हैं, जिसमें हम एक दूसरे से मेल जोल, करीब रहना, एक दूसरे से हाथ मिलाना, गले मिलना, ये सारी चीज़ें हमारे मज़हब का भी हिस्सा हैं और हमारे इखलाकी रिवायात भी इस चीज़ की
اس چیز کا درس دیتی ہیں. اس وجہ سے ہم اس کو روکنے میں اس لیے کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ ان سارے معاملات کو ہم کم نہ کر دیں، کیونکہ یہ بیماری پھیلاؤ کی وجہ اس کی صرف یہی کانٹیکٹ اور ایک دوسرے سے ہاتھ ملانا اور ایک دوسرے سے گلے ملنا ہے. ہمارے پاکستان میں اس کا پھیلاؤ اس لیے تیزی سے ہو رہا ہے کیونکہ ہم اپنے جو احتیاط ہیں اس کو اپنے احتیاط کو بروئے کار لانے کی بجائے ہم سوچتے ہیں کہ شاید یہ وائرس نہ پھیلے. بالکل صحیح. کیونکہ اٹلی میں اور اسپین میں یہی وجہ بنی کہ ان کے عوام نے ان کی جو گورنمنٹ کی اصطلاحات تھی اور ان کی جو احتیاطی تدابیر کے طریقے تھے جو وہ بتاتے تھے اس پہ عمل درآمد نہیں کیا، جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے کچھ دنوں میں شاید پاکستان میں بھی بہت تیزی سے یہ وائرس اپنی تباہ کاریاں کر جائے. اس وائرس پہ جو ہے وہ قابو کیسے پایا جا سکتا ہے؟ اس کی کوئی طریقہ کار ہے کہ اس پہ قابو پایا جا سکے؟ ہمیں بنحص القوم اس پر قابو پانے کے لیے ایک ہونا پڑے گا. جب تک ہم ایک نہیں ہوں گے، ہم اپنے باتوں سے، اپنے ارادوں سے اور اپنی جو ہماری احتیاطی تدابیر ہے اس کو ہم ایک ساتھ اپلائی نہیں کرتے، تب تک ہم اس بیماری سے قابو پانے میں ناکام رہیں گے. ہمارے لیے سب سے ضروری بات جو یہ ہے، جو میں آپ کے چینل کی توسط سے عوام کو بتانا چاہوں گا، وہ یہ کہ ہم اپنے گھروں میں رہیں. ہم خود کو گھر تک محدود رکھیں، صرف کسی ضروری کام سے ہی گھر سے باہر جائیں، اور اگر ضروری کام نہ ہو تو بلا عذر کسی بھی وجہ کو مد نظر رکھتے ہوئے گھر سے باہر جانے کو بالکل منقطع کر لیں. اس کی وجہ سے اس جراثیم کے پھیلاؤ کے رکنے کے امکانات زیادہ ہیں. ہماری حکومت کو بھی چاہیے کہ ہماری حکومت لاک ڈاؤن کر دے تاکہ جو ہم لوگ جو اس وقت گھروں سے باہر جا رہے ہیں، کئی لوگ ہیں جو گھروں سے باہر کافی ایسی وجوہات سے نکل رہے ہیں جن کی ضرورت نہیں ہے، تو جب وہ گورنمنٹ کے لیول پر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے تو عوام بھی اس کو پابند ہوتی ہے کہ اس کو فالو کریں اور اس کے احکامات کو ماننے میں وہ بھی بہتر محسوس کرتے ہیں. اس لیے وہ خاص طور پہ لاک ڈاؤن پہ سوچے تاکہ ہم بھی اٹلی اور اسپین کی طرح زیادہ بیماری پھیلانے والے ملکوں میں نہ آ جائیں. خدا نہ خواستہ ایسا ہوا تو ہمارے ہیلتھ سسٹم کے پاس اتنی ریسورسز اور ہمارے لیے یہ سب کچھ قابو کرنا اور زیادہ مشکل نہ ہو جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آخر میں آپ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے، عوام کے لیے، لوگوں کے لیے اس وائرس سے بچاؤ کے حوالے سے کوئی پیغام دینا چاہیں؟ میرا اپنی قوم کے لیے یہ پیغام ہے، پہلے تو یہ ہے کہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کورونا وائرس اور اس کی تباہ کاریوں سے محفوظ رکھے اور باقی قوموں کو جس طرح نقصان ہوا اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت فرمائے. اور ہمارے لیے خاص طور پہ یہ پیغام ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو گھر تک محدود کر لیں، سوشل ڈسٹینسنگ کو اپنی زندگی میں لاگو کر لیں اور جس قدر باہر سے نکلنا ہم اپنا خود پہ کنٹرول کر کے باہر نکلنا روک سکیں، تو اس سے ہمارے لیے ایک اچھی صبح کا آغاز ہوگا جس میں ہم کم از کم کورونا کو جتنا جلد ہو سکے گا قابو کر لیں گے. دنیا میں جتنے بھی ممالک جنہوں نے کورونا پہ قابو کیا ہے ان میں یہی چیز دیکھی گئی ہے کہ انہوں نے خود کو گھروں تک محدود کر لیا. اپنے نکلنے پر انہوں نے صرف اس وقت اس صورت میں نکلنا شروع کیا جب وہ بہت زیادہ کسی ضرورت اور بہت زیادہ کسی ایمرجنسی میں تھے. ہمارے لیے یہ سب سے ضروری پیغام ہے کہ ہم اس پیغام کو پھیلائیں اور اپنے گھروں میں رکیں تاکہ اس وائرس کے پھیلانے کا موجب نہ بنے بلکہ اس کے تدارک کا باعث بنے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آج کے پروگرام کے لیے ہمارا وقت اتنا ہی تھا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.